मौलाना जर्जिस अंसारी के बयानात सुनने के लिए मौलाना साहब के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल मौलाना जर्जिस अंसारी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। भारी होगी आए ही बार, लेकिन तूने मेरी चौखट पर आकर माफी का सवाल किया है। जा जा जा, आए ही बार मैंने तुझे भी माफ कर दिया है। आए मेरी बेटी के कातिल, मैंने तुझे भी छोड़ दिया है। जा जा, मैंने तुझे भी माफ कर दिया है। नरमी दिखाई तो ऐसी नरमी दिखाई तो सख्ती की जगह सख्ती और नरमी की जगह नरमी, ये सिफत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर थी। इसी को तुलसीदास जी कह रहे हैं, राजनीति भव्य प्रीति दिखावे, आपन मत सबका समझावे। वो राजनीति करेगा, सख्ती भी करेगा, नरमी भी करेगा, सख्ती के साथ सख्ती से पेश आएगा और नरमी की जगह नरमी करेगा। मैंने दोनों मिसालें आपको दे दी। जब तक मद्दी कोया बिना महामद पार न होया। जब तक मद्दी कोया, मध्य मानी मीठी और कोया मानी आवाज। संस्कृत का शब्द देखिए, मध्य मानी मीठी और कोया मानी आवाज। जब तक मीठी आवाज बाकी रहेगी, इशारा है कुरान की तरफ, जब तक सुरीली आवाज बाकी रहेगी, यानी जब तक कुरान बाकी रहेगा, बिना मोहम्मद पार न होया, उस वक्त तक बगैर मोहम्मद के कोई पार नहीं हो सकता। यानी कुरान पर कैसे अमल किया जाए ये मोहम्मद रसूलुल्लाह बताएंगे। और तुलसीदास जी नाम तक लिख रहे हैं, क्या कह रहे हैं? जब तक मीठी आवाज, सुरीली आवाज यानी कुरान की तिलावत बाकी रहेगी, तब तक बिना मोहम्मद पार न होया, बिना मोहम्मद के कोई पार नहीं होगा। यानी तुम्हें जन्नत चाहिए, अगर स्वर्ग चाहिए, पैराडाइज चाहिए, उसमें जाना चाहते हो तो मोहम्मद के रास्ते पर चलना ही पड़ेगा। ये तुलसीदास जी लिख रहे हैं। मेरे भाइयों, यहां से आप अंदाजा लगाइए, इसलिए मैंने कहा वो सबके नबी हैं। हिंदू भाइयों, मेरी नहीं मानते हो मत मानो, कम से कम अपनी किताबों को तो देख लो, पढ़ लो। और जब टीवी चैनलों पे मैं कहता हूं कि इस पर डिबेट करो तो करते नहीं। वो डिबेट चल रही है हूरों के पास, 72 हूरों के पास। आओ ना, डिबेट करो कि कल की अवतार कौन है, डिबेट करो ना नराशंस कौन है। आओ डिबेट करो कि तुम्हारी किताबों में लिखा गया कि 12 पत्नियां जिसकी होंगी वो अंतिम ऋषि होगा। आओ ढूंढो 12 पत्नियां किसकी हैं। आओ डिबेट करो ना इस पर डिबेट नहीं होती है। सिर्फ इस्लाम को बर्बाद करने के लिए डिबेट होती है और उसमें कुछ कठमुल्ले पहुंचकर मार खा के और उल्टा सीधा बोल के चले आते हैं। और ये वो कठमुल्ले हैं, न इनको अहले हदीस लोग भेजते हैं, न देवबंदी भेजते हैं, न बरेलवी भेजते हैं, न जमात इस्लामी के लोग भेजते हैं, न जमीयत उलमा भेजती है, कोई नहीं भेजता है। ये अपनी मर्जी से 5000 रुपया लेते हैं और पहुंच जाते हैं डिबेट में। ये किसी कौम के नुमाइंदे नहीं होते हैं, अपनी मर्जी से जाते हैं। जहां सवाल जवाब पहले से सेट होते हैं, ये सवाल होगा, ये तुम्हें जवाब देना होगा, और आधे घंटे के डिबेट में लास्ट में हमें तुम 5000 रुपए का हम तुम्हें लिफाफा पकड़ा देंगे। ये पहले से सेट होता है। नाम बता दिया, मोहम्मद अहमद। बाप का नाम भी वेदों में लिखा है। बाप का नाम तच्छुत्वा पुंडरीकाक्षो ब्राह्मण विदम विरीति भवने शंभलो विष्णु यशसु गृह सुमति प्रादुर्भाप्यम। लो, यहां बाप का भी नाम आ गया, मां का भी नाम आ गया। और क्या चाहिए? हिंदू भाइयों, जिस विष्णु यश के बेटे को, जिस सुमति के बेटे को आप ढूंढना चाहते हो, वो हमारे पास है, हम आपको दे रहे हैं, आप उसको पहचानने से इनकार कर रहे हो। तच्छुत्वा पुंडरीकाक्षो ब्राह्मण विदम विरीति, अंतिम ऋषि ब्राह्मण खानदान में आएगा। ब्राह्मण किसको कहते हैं? ब्राह्मण की मीनिंग क्या है? अल्लाह वाला। ब्राह्मण अल्लाह वाला, ब्रह्मा अल्लाह, ब्राह्मण अल्लाह वाला। मोहम्मद रसूलुल्लाह उस जमाने में ब्राह्मण खानदान में, अल्लाह वाले खानदान में पैदा हुए। वो खानदान बनु हाशिम, कौम कुरैश, बड़ी अल्लाह वाली कौम थी अपने अकीदे के मुताबिक। खाने काबा में जो 360 बुत रखे हुए थे, उसकी रखवाली यही कौम थी। उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी, खाने काबा की जिम्मेदारी इन्हीं लोगों के हाथों में थी।
उस कौम के अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। और ब्राह्मण का मतलब एक और होता है, सबसे ऊंची कौम ब्राह्मण मानी जाती है। ब्राह्मण खानदान में यानी सबसे ऊंचे खानदान में आएंगे। अरब के अंदर कौमों का अंबार लगा था, लेकिन सबसे अच्छी कौम कौम कुरैश मानी जाती थी। और कुरैश में भी सबसे अच्छा खानदान बनु हाशिम माना जाता था। उस खानदान के अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह पैदा हुए। तो छतवा पुंडरीकाक्षो ब्राह्मण विदंबरित भावाने घर में पैदा होंगे। घर में, इनके यहां कोई ऋषि, कोई पैगंबर, कोई अवतार समंदर में पैदा हो रहा है, कोई कहीं पैदा हो रहा है, कोई कहीं हो रहा है। आपको मालूम है, एक का नाम है कर्ण, वो कान से पैदा हुआ था, वो कान से, उसी के ऊपर नाम पड़ गया उसका कर्ण। तो कोई कान से पैदा हो रहा है, कोई आंखों से। लेकिन अंतिम ऋषि आखिरी नबी के बारे में क्या कहा गया? भवन ने घर में पैदा होगा। भवन मानी घर, और किसके घर में? विष्णु यशसो। अब कैसे पढ़ा जाएगा ये संस्कृत में? भवने शंबलो विष्णु यशस, वो विष्णु यश के घर में जन्म लेगा। विष्णु, अल्लाह के 3 नाम बताए गए वेदों में, ब्रह्मा विष्णु शिव। और इसको हम जब उर्दू में पढ़ते हैं तो ब्रह्मा विष्णु शिव, लेकिन संस्कृत में जब पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे? ब्रह्मा विष्णु शिव। विष्णु ब्रह्मा अल्लाह का नाम, विष्णु अल्लाह का नाम, शिव अल्लाह का नाम। ब्रह्मा मानी पैदा करने वाला, ब्रह्मा मानी ब्रह्मांड का रचयिता और रचनाकार, विष्णु मानी पालने वाला, और शिव मानी मौत देने वाला। वही ब्रह्मांड का रचयिता और रचनाकार है, वही पालने वाला है और वही मौत देने वाला है। वही जिसको चाहे जिंदगी दे, वही जिसको चाहे मौत दे। अहम ब्रह्मा अस्ति, अहम विष्णु अस्ति, अहम शिव अस्ति, अहम सूर्य अस्ति, अहम चंद्रमा अस्ति। मैं ही ब्रह्मा हूं, मैं ही विष्णु हूं, मैं ही शिव हूं, मैं ही सूर्य हूं, मैं ही चंद्र हूं। ये कौन कह रहा है? ब्रह्मा। यानी मैं ही ब्रह्मांड का रचयिता और रचनाकार हूं। मैं ही मौत देता हूं, मैं ही जिंदगी देता हूं, मैं ही दिन निकालता हूं, मैं ही रात निकालता हूं, मैं ही सूर्य को उत्पन्न करता हूं और मैं ही चंद्रमा को निकालता हूं। यानी मैं ही कादरे मुतलक हूं, मैं ही कादरे मुतलक हूं। एक ही अल्लाह है और उसी की सिफत है। लेकिन हिंदू भाइयों में दुनिया बनाने वाला अलग हो गया, पैदा करने वाला अलग हो गया, मौत देने वाला अलग हो गया, यहां तक के उनके यहाँ रोजी देने वाला अलग हो गया, औलाद देने वाला अलग हो गया। और उन्होंने 33 करोड़ देवी देवताओं में आस्था रख ली। 33 करोड़ देवी देवता मान लिए, 33 करोड़। हम मुसलमानों में भी गिनो तो कम नहीं होंगे। मेरे भाइयों, हम छोटे बाप की औलाद थोड़ी है, हम बड़े बाप के बेटे। उनमें 33 करोड़ है तो हम भी इतने इससे कम नहीं रखेंगे। उस तरफ नहीं जाना चाहता हूं। मैं बताना ये चाह रहा हूं आपको कि हमें और आपको समझना चाहिए कि कितनी बड़ी बात कही गई है। विष्णु अल्लाह का नाम, और यश के माना होते संस्कृत में भक्त, बंदा। विष्णु यश क्या तर्जमा हुआ? विष्णु अल्लाह का नाम, यश भक्त। विष्णु यश अल्लाह का भक्त, अल्लाह का बंदा। मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाप का नाम क्या बताया गया है? अब्दुल्लाह। तर्जमा करिए क्या हुआ? अब्दुल्लाह का तर्जमा कीजिए। संस्कृत में विष्णु यश अल्लाह का बंदा, और हमारे मजहब में मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाप का नाम क्या बताया गया? अब्दुल्लाह। अब्द मानी बंदा, अल्लाह अल्लाह का नाम, अब्दुल्लाह अल्लाह का बंदा। विष्णु यश अल्लाह का बंदा, अब्दुल्लाह अल्लाह का बंदा। यानी मोहम्मद आखिरी नबी कहां आएंगे? विष्णु यश के घर में, यानी अब्दुल्लाह के घर में पैदा होंगे। यकीन के साथ मुसलमानों बताओ, मोहम्मद रसूलुल्लाह अब्दुल्लाह के घर में पैदा हुए थे या नहीं हुए थे? मां का नाम क्या होगा? सुमति प्रादुर्भाव्यम। वो सुमति के गर्भ से पैदा होंगे, सुमति के पेट से, सुमति के गर्भ से पैदा होंगे। सुमति, सुमति के गर्भ यानी हमल, सो मानी सुंदर, मति अमन और शांति वाली। ऐसी सुंदर औरत जो अमन और शांति वाली होगी, उसके पेट से पैदा होंगे। सुमति, अमन और शांति वाली। मोहम्मद रसूलुल्लाह की मां का क्या नाम था?
आमीना, अमन वाली, शांति वाली। तर्जमा देखिए आप, सुमति, अमन और शांति वाली, उसके पेट से पैदा होंगे। मोहम्मद रसूलुल्लाह की माँ का नाम आमीना, अमन वाली और शांति वाली। मोहम्मद रसूलुल्लाह सुमति के पेट से ही पैदा हुए, यानी आमीना के पेट से पैदा हुए। ये नाम बताया गया है वेदों में। कहां तक इनकार करोगे, कहां तक? इदम जनाओपश्रुतो नरा शंसिस्तश्विष्यते षष्टिम सहस्रा नवीतम च कौरम अरुष में धूतमहे द्वादशोम उष्ट्रायस्य परवाहिरो बधूमन्तो उष्ट्रायस्य परवाहिरो बधूमन्तो द्युदशा। उष्ट्रायस, उसकी प्यारी सवारी ऊंटनी होगी, वो ऊंटनी पर सफर करेगा। अच्छा बताइए तो, आज भी हमारे हिंदू भाई कहते हैं कल की अवतार पैदा नहीं हुआ है, वो आएगा। आखिरी नबी अंत में, एक नबी आएगा अंत में। कब आएगा? उष्ट्रायस, उसकी प्यारी सवारी क्या होगी? ऊंटनी। अब ये बताओ, आजकल कोई ऊंटनी पर बैठता है? जर्जीस साहब को जरा स्टेशन पर लेने पहुंच जाना ऊंटनी पर, आपको भगा देंगे, बोलेंगे पैदल चला जाऊंगा, ऊंटनी पर नहीं बैठूंगा। आजकल मोटरसाइकिल का जमाना, आजकल 4 व्हीलर का जमाना, आजकल फॉर्च्यूनर का जमाना, आजकल स्कॉर्पियो का जमाना, आजकल इनोवा का जमाना, और आप ऊंटनी को ले रहे हैं। और क्या कहा? अंतिम ऋषि जो आएगा वो ऊंटनी वाले जमाने में आएगा, ऊंटनी पर सफर हो, जिसकी प्यारी सवारी ऊंटनी होगी। आजकल ऊंटनी पे कौन बैठता है जरा बताओ? अंतिम ऋषि का सफर ऊंटनी पर होगा, वो ज्यादा सफर ऊंटनी पर करेगा। और आपकी प्यारी सवारी ऊंटनी थी। एक ऊंटनी तो ऐसी थी जिसका नाम कस्बा था, और जिस पर अल्लाह के रसूल ने हज्जतुल विदा के मौके पर आपने उस कस्बा सवारी पर सवार होकर खुतबा दिया था। खुतबा हज्जतुल विदा का आखिरी खुतबा आपने दिया था, हज्जतुल विदा का खुतबा। 1,44,000 तकरीबन इस मजमे में, जहां माइक नहीं था, लाउड स्पीकर नहीं था। आज तो जर्जी साहब 2000 आदमियों को सुनाने के लिए माइक की जरूरत पड़ती है हमारे मौलवियों को। 1,44,000 का मजमा, और आप कस्बा ऊंटनी पर बैठे हुए हैं, और आप आखिरी खुतबा हज्जतुल विदा का खुतबा दे रहे हैं, और 1,44,000 की भीड़ उस खुतबे को सुन रही। आप तो 2000 आदमी को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। देख लीजिए कितना उठक बैठक मची हुई है, आप अपने जलसे में कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। 1,44,000 का मजमा कैसे कंट्रोल रहा हो? माइक भी नहीं, किसी ने एक तरफ से यह भी नहीं कहा है अल्लाह के नबी आपकी आवाज नहीं आ रही मेरी तरफ, नहीं नहीं जोर से बोलो, किसी ने यह भी नहीं कहा। अगर ये कहा होता तो आज हदीस की किताबों में वो दर्ज होता। जब छोटी से छोटी चीज नहीं छूटी, अल्लाह के नबी लैट्रीन करते थे तो अपने बाएं पैर पर कदम रखकर बैठते थे, बाएं पैर पर जोर। जब यहां तक लिखा हुआ है तो वो भी लिखा होता। ठीक है, हो गया बेटा, नियत कर लो। चाचा चल दिए, वो भी लिखा होता, लेकिन नहीं। नज्म नस्क सीखो, किस तरीके से जलसे होते हैं सीखो, किस तरीके से लोगों को कंट्रोल किया जाता है सीखो। जितना भैया तुम लेटे क्यों हो, ससुराल आए हो क्या? उठ के बैठो या जाओ, या तो उठ के बैठो या जाइए आप। जिसको भी, उधर कौन सो रहा, उठाओ उसको भी, उठाओ तो उससे पूछो तो ससुराल आए हो क्या? सोना है तो जाइए आप, बिल्कुल जा सकते हो। यह फर्ज नहीं है जलसा सुनना, सुन लीजिए। आप चले जाएंगे, गुनाह नहीं पड़ेगा आपको, यकीनन नहीं पड़ेगा। नहीं सुनना जाओ, रात बर्बाद मत करो, लेकिन जलसे में आके आप सोएंगे है? जब एक गाड़ी ड्राइवर जब गाड़ी चलाता है तो अपने सामने बैठने वाले आदमी को सोने नहीं देता है, उसको भी नींद आ जाएगी, फिर पता चला गाड़ी चली गई। इस वक्त मैं ड्राइवर हूं और आप मेरे सामने सो रहे हैं, और अगर हमको नींद आ गई तो पूरी कौम को हम कहां ले जाएंगे पता चला। इसलिए मेरे सामने मत सोइए। एक मुकर्रिर को, खतीब को भी ड्राइवर समझिए, और ड्राइवर के सामने कोई सोता नहीं है, वरना ड्राइवर को नींद आ जाती है।
میرے بھائیوں تصور کیجئے 1,44,000 کا مجمع اور اس میں آپ خطاب کر رہے ہیں, اس میں آپ بول رہے ہیں, کتنا بڑا خطاب, اونٹنی پر بیٹھے ہوئے ہیں, اونٹنی پر. تو پیاری سواری کیا ہوگی؟ اونٹنی ہوگی. اوسٹرایس پرواہڑو بدھو منتو دیو دشا. بدھو مانی بہو بیوی, دیو مانی 2, دشا مانی 10. 2 اور 10 کتنا ہو گیا؟ دیو 2, دشا 10. 2 اور 10 جوڑو کتنا ہوا؟ 12. اس کی 12 بیویاں ہوں گی. بدھو منتو دیو دشا, جو 12 پتنیاں رکھے گا. 12 بیوی والا کون ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کی ایک بھی نہیں تھی. ابراہیم علیہ السلام کی 2 بیویاں اور بعض جگہ 3 بیویوں کا ذکر ہے. سلیمان علیہ السلام کی 99 بیویوں کا ذکر ہے. داؤد علیہ السلام کی تقریباً 1000 بیویوں کا ذکر ہے. مجھے نہ 1000 سے مطلب ہے, نہ 99 سے مطلب ہے, نہ مجھے راجہ مہاراجہ جو 300 رکھتے تھے ان سے بھی مطلب نہیں ہے. رام چندر جی کی ایک ہی پتنی تھی سیتا, اور رام کے پتا راجہ دشرت کی 3 پتنیاں تھی. 3 پتنیاں. مجھے 3 پتنی والا سے مطلب نہیں, 1 پتنی والے سے بھی مطلب نہیں ہے, 99 والا بھی نہیں, 1000 والا سے بھی مطلب نہیں. مجھے تو یہ بتانا ہے ہندو بھائیوں کو کہ آپ کی کتاب میں یہ کہا گیا کہ جس کی 12 ہوں گی وہ آخری نبی ہوگا, وہ لاسٹ ہوگا, اس کے بعد کوئی نبی اس دھرتی پر نہیں آئے گا. انتم رشی کی پتنیوں کی سنکھیا 12 ہوگی. میں مانتا ہوں کہ محمد رسول اللہ ہی ایک ایسے نبی گزرے جن کی بیویوں کی تعداد 12 ہے. 11 بیوی تھی اور 1 آپ کی باندی تھی, خادمہ تھی, جس کو مقوقس ملک شام کے بادشاہ نے بطور گفٹ دیا تھا, اور وہ نبی اکرم کی لونڈی کہلاتی تھی. اس زمانے میں لونڈی سے بھی بیوی والا کام لیا جاتا تھا اور ان کو آزاد کر کے نکاح بھی کر لیا جاتا تھا. لیکن آپ نے ماریا قبطیہ کو آزاد نہیں کیا تھا, وہ آپ کی لونڈی تھی, آپ نے ان کو بیوی نہیں بنایا تھا. لیکن ماریا قبطیہ سے بھی آپ کا ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام ابراہیم تھا, تو آپ نے بیوی والا کام اس سے بھی لیا ہے. تو 11 بیوی وہ جو نکاح میں, اور 1 لونڈی باندی خادمہ جس کا نام ماریا قبطیہ تھا. ایسے کل ملا کر 12 بیویاں بنتی ہیں. وہ کس کی تھی؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور 12 بیوی والا آخری نبی ہوگا, یہ آپ کی کتاب کہتی ہے. آپ کی کتاب کہہ رہی ہے کہ 12 بیوی والا آخری نبی ہو. اب آپ بتائیے کہاں جائیں, کہاں بھاگیں گے, کس طرف جائیں گے؟ اشوما شگما روحا دیو دت جگت پتی آسینا سادھدمنم شگیشوریا گڑنویتا. وہ گھوڑے پر بیٹھے گا, وہ گھوڑا اس کو آسمان کی طرف لے کے جائے گا. اشوما شگما روحا, وہ گھوڑے پر بیٹھ, اشمانی گھوڑا, اشو شکتی, گھوڑے جیسی طاقت لوگ بولتے ہیں نا, ارے وہ تو اشو شکتی ہے, یعنی گھوڑے جیسی طاقت ہے اس کے اندر. اشمانی گھوڑا. اشوما شگما روحا, وہ بہت تیز رفتار ہوگا, بجلی سے زیادہ تیز رفتار. بجلی سے زیادہ تیز رفتار, یہ بجلی نہیں, آسمانی بجلی, کیونکہ یہ بجلی تو تھی ہی نہیں اس زمانے میں. آسمانی بجلی, اس کی رفتار کتنی ہوتی ہے؟ 1 سیکنڈ میں 1,86,000 میل, کلومیٹر نہیں, میل. آسمان سے جو بجلی چمکتی ہے, جو آسمان میں کڑکڑاہٹ ہوتی ہے, بجلی کی گرج ہوتی ہے, اس بجلی کی رفتار, اسپیڈ 1 سیکنڈ میں, 1 منٹ میں نہیں, 1 سیکنڈ میں کتنی ہوتی ہے؟ 1,86,000 میل فی سیکنڈ. وہ گھوڑے پر بیٹھے گا اور وہ گھوڑا بجلی سے زیادہ تیز رفتار سے چلے گا. عربی میں اس کے لیے لفظ آتا ہے براق. برق کی معنی بجلی, اور اسی سے ہے براق, بجلی سے زیادہ تیز اسپیڈ پہ چلنے والا. تو اللہ کے رسول براق پر بیٹھے تھے, جو نبی اکرم کو بیت المقدس اور بیت المقدس سے جنت و جہنم 7ویں آسمان, آپ سدرۃ المنتہا تک,
اور सिदरतुल मुंतहा से भी आगे जहां जिब्राइल नहीं जा सकते थे वहां तक आप गए और अल्लाह ताला ने आपको 50 वक्त की नमाज का तोहफा दिया जो धीरे धीरे कम होते होते 5 वक्त की रह गई। गौर कीजिएगा, बुर्राक पे बैठे जो आपको आसमान की तरफ लेकर गया, अश्वमा शुगमा रूहा देवदत्त जगतपति, वो घोड़ा देवदत्त देगा, देव अल्लाह दत्त देगा, वो घोड़ा अल्लाह की तरफ से देवता की तरफ से मिलेगा। परशुराम लेकर आएंगे यानी जिब्रील लेकर आएंगे। अल्लाह के नबी के लिए वो घोड़ा फरिश्ता लेकर आया था, किसके लिए? जगतपति को देंगे। मोहम्मद रसूलुल्लाह का यहां नाम जगतपति बताया गया, मोहम्मद नहीं। वो घोड़ा किसको यानी वो बुर्राक पर किसको बिठाएंगे? जगतपति को। जगत के माना दुनिया, जगत जगत मानी दुनिया और पति मानी रक्षक, पति मानी मुहाफिज, पति मानी रक्षक। पति को इसीलिए पति कहा जाता है क्योंकि वो रक्षक होता है अपनी पत्नी का, उसकी इज्जत का, उसकी आबरू का रक्षक होता है। इसलिए पति के माना क्या होते हैं? रक्षक, मुहाफिज। वो अपनी बीवी का मुहाफिज होता है, इसीलिए उसको पति कहते हैं। पति के माना दूल्हा नहीं होते हैं। अगर पति के माना दूल्हा करोगे तो बहुत गड़बड़ी पैदा हो जाएगी। राष्ट्रपति तर्जुमा करो क्या होगा? राष्ट्र मानी देश, पति मानी दूल्हा, पूरे देश का दूल्हा। एपीजे अब्दुल कलाम तो एक औरत के दूल्हा नहीं थे। और आज भी राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू। तो कायदे से क्या होना चाहिए? राष्ट्रपत्नी। लेकिन क्या कहा जाता है उनको? राष्ट्रपति, देश की, राष्ट्र की रक्षक। पति मानी रक्षक। जिसके पास 1 लाख रुपया होता है उसको क्या कहते हैं? लखपति। लखपति का मतलब ये नहीं होता 1 लाख औरतों का पति। करोड़पति उसका तर्जमा ये नहीं होता 1 करोड़ औरतों का पति, मतलब करोड़ों का मुहाफिज, करोड़ रुपए का मालिक। जगत मानी दुनिया, पति मानी रक्षक, मुहाफिज पूरी दुनिया का रक्षक, पूरी दुनिया का मुहाफिज। और पूरी दुनिया का मुहाफिज वही होगा जिसके अंदर रहम होगा। रहम नहीं तो हिफाजत नहीं कर पाओगे आप। मेरे अंदर रहम नहीं होगा तो आप हमसे बच नहीं पाएंगे, रहम होगा तो हम आपकी हिफाजत करेंगे। आज इजराइल के अंदर रहम नहीं है, इसलिए वो फिलिस्तीन के छोटे छोटे और मासूम बच्चों पर भी बमबारी कर रहा है। राक्षस बन चुका है, रावण बन चुका है आज। क्यों? आज मुहाफिज नहीं है वो। क्यों? इसलिए कि उसके अंदर रहम नहीं है। रहम जिसके अंदर होगा वो देश की हिफाजत कर पाएगा। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के लिए रहमतुल लिल आलमीन का लफ्ज आया है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। हमने तुम्हें जो रसूल दिया है उसको पूरी दुनिया के लिए हमने रहमत बनाकर भेजा है, यानी पूरी दुनिया का वो मुहाफिज होगा क्योंकि वो रहम करेगा। अच्छा बताइए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब बमबारी हुई, बमबारी का मतलब जब अटैक हुआ, अटैक का मतलब जब आप ताइफ की सरजमीन पर गए और पत्थरों से लोगों ने मारा तो आपका सर फट गया, जूते खून में सन गए, जम गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब होश आता है तो फरिश्ते कह रहे हैं, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप कहें तो हम इन ताइफ वालों को 2 पहाड़ियों के बीच पर रखकर कुचल दें, मसल दें। लेकिन अल्लाह के नबी ने बद्दुआ नहीं दी। आपने कहा नहीं, गुस्से में कह सकते थे ना, अच्छा इन कमीनों ने मुझे मारा, हाँ इनको पहाड़ों के बीच में रखकर मसल दो, आप कह सकते थे। लेकिन नहीं, आप रहमत बनकर आए थे, इसलिए आपने रक्षा की उनकी। क्या फरमाया? नहीं नहीं, इनको मारने की जरूरत नहीं है, ये मेरे ऊपर ईमान नहीं लाएंगे तो क्या हुआ? इनकी पुश्तों से, इनके रीढ़ की हड्डियों में जो सुल्ब है, जो औलादें छिपी हुई हैं, वो हमारे ऊपर जरूर ईमान लाएंगी। कल इनकी आने वाली नस्लें मेरे ऊपर जरूर ईमान लाएंगी। आपने क्या कहा कि इनको मत मारो, बर्बाद मत करो, हलाक मत करो, ये नहीं ईमान लाएंगे तो क्या हुआ? इनकी आने वाली नस्लें मेरे ऊपर जरूर ईमान लाएंगी। फिर आपने उनके लिए दुआ की, अल्लाहुम्मा हद कौमी फइन्नहुम ला यालमून। अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे, ये जानती नहीं कि मैं तेरा रसूल हूं, तेरा पैगंबर हूं। इस तरीके से हिफाजत होती है। इसलिए अल्लाह के रसूल को क्या कहा गया? जगतपति, रहमतुल लिल आलमीन। किसको देंगे? रहमतुल लिल आलमीन को।
षटेश्वर्या गुणान्विता, उनमें 8 खूबियां पाई जाएंगी। देखिए वेद ने भी कह दिया 8 खूबियां पाई जाएंगी। पहला अल्पभाषी, दूसरी बहुभाषी, तीसरी श्रुतु ज्ञानी, तीसरी ज्ञानी, चौथी श्रुतु ज्ञानी, पांचवी पराक्रमी, छठी दानी, सातवीं दयालु और 8वीं कृपालु, कृतज्ञ। ये 8 खूबियां पाई जाएंगी। ये 8 खूबियों का मतलब समझ लो। अल्पभाषी पहली, ये 8 को याद रखना। मैं किसी को भी खड़ा करके पूछ सकता हूं, क्योंकि अब आपकी तादाद आधी से ज्यादा जा चुकी है। मैं जानता हूं ना कि 12 बजे के बाद अब कोई बैठना नहीं चाहता है, और 12 बजे तक आप हमको टाइम देंगे नहीं, यही दिन हमको दिखाना था। सुन लीजिए, पहली खूबी अल्पभाषी, वो कम बोलेगा। अल्लाह के रसूल बहुत कम बोला करते थे, बहुत कम बोला करते थे। एक मर्तबा यहूदियों ने सलाम किया घर में घुसकर, अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह, आए रसूल मौत हो आप पर। उन्होंने बड़े अजीब तरीके से किया, अस्सलामु अलैकुम या रसूल। वो सोच रहे थे सुनेंगे नहीं अल्लाह के नबी। घर में घुसे क्या कहा, अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह, आए अल्लाह के रसूल मौत हो आप पर। अस्सलाम नहीं कहा, अस्साम कहा। तो अल्लाह के नबी इतना कम बोलते थे, आपने उनका सलाम सुन तो लिया कि इन्होंने सलाम नहीं कहा, साम कहा, तो आपने उनको जवाब दिया वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम नहीं, वालेकुम अस्सलाम नहीं, आपने क्या कहा उनको, वालेकुम। जो तुम मेरे ऊपर भेज रहे हो वो तुम पर हो गया जवाब। इतना कम बोलते थे आप, जरूरत से ज्यादा नहीं। तो पहली खूबी कम बोलने वाला होगा। दूसरी खूबी बहुभाषी, भविष्य की बातें बताएगा, मुस्तकबिल की। अल्लाह ताला जब उनको बताएगा तब वो बताएं, मुस्तकबिल की। अल्लाह के नबी ने मुस्तकबिल की बातें बताई। निसाउन कासियातुन नारियातुन माइलातुन व मुमीलातुन। क्या है ये? एक ऐसा जमाना आ जाएगा कि तुम देखोगे औरतों को, वो कपड़े तो पहने हुए नजर आएंगी, लेकिन हकीकत में कपड़े नहीं होंगी, वो नंगी होंगी, वो बरहना होंगी। आप कहिए फैशन, अल्लाह के रसूल ने इसको फैशन नहीं कहा, नंगी कहा है। आप हिम्मत है कहने की कि ये नंगी औरत जा रही है, जिसको आप फैशन कह रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने कहा आरियात, वो नंगी होंगी। ये नहीं कहा सारे कपड़े उतार देंगी तब नंगी कहना, नहीं। कासियात, कपड़े तो पहने हुए होंगी लेकिन नंगी होंगी। आहा, कपड़ा पहनने वाली को नंगा कहने की हिम्मत है आपके अंदर? मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा है। इसलिए जो हाफ आस्तीनों के ब्लाउज पहने, कपड़े पहने, ये सब बाहें दिखे, साड़ी इस तरीके से पहने कि पेट दिखे, पीठ दिखे। हमारी लड़कियां स्कर्ट पहनकर कॉलेज में और स्कूलों में जाएं, या इतना चुस्त ड्रेस पहने कि उनके बदन का नशेबो फराज दिखाई दे रहा है, ये सब नंगी हैं, नंगी हैं। मौलाना जर्जीस कह रहा है नंगी हैं। तो मानो ना मानो, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह की हदीस इन लड़कियों को नंगा कह रही है। नंगा जाओ, जो करना हो कर लो, क्या करोगे? मैं ऐसी लड़कियों को नंगा कह रहा हूं, जो उखाड़ना हो उखाड़ लो, क्या कर लोगे तुम? यहां यही तो सुनने के लिए तुमने बुलाया है ना। कहोगे मौलाना बेहुदा मत बोलो, मैं बेहुदा बोल रहा हूं? अल्लाह के रसूल ने नंगा कहा, मैं भी नंगा कह रहा हूं उनको, और यहां हदीस सुनाने आया हूं मैं। बेहूदगी वो नहीं है जो तुम डिसाइड करो, बेहूदगी वो है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह डिसाइड करे। तुम बताओगे हमें कि क्या बोलना चाहिए और क्या नहीं बोलना चाहिए, कौन से जुमले इस्तेमाल करना चाहिए, मैं ये आपसे सीखूंगा। जरा तसव्वुर करो, अल्लाह के रसूल ने कहा ऐसा जमाना आ जाएगा, और आज आया है वो जमाना। देख लो, और देखना चाहो तो इंस्टाग्राम में चले जाओ, हमारी बेटियां वीडियो बना रही हैं, नाच रही हैं, डांस कर रही हैं, गाना गा रही हैं, कमर मटका रही हैं, दुपट्टे सरों से उतर चुके हैं, और बाप खुश हो रहा है कि मेरी बेटी में कला आ गई है, यूट्यूब पे पैसा कमा रही है मेरी बेटी। अरे तूने अपनी बेटी को नंगा कर दिया है, और अपनी बेटी की बेशर्मी की कमाई बाप खा रहा है। तू तो दयूस है, दयूस, और दयूस होके फख्र कर रहा है। और दयूस का माना जानते हो? अल्लाह के नबी ने फरमाया जिसकी बेटी बेपर्दा घूमे वो बाप दयूस, जिसकी बहन बेपर्दा घूमे वो भाई दयूस, जिसकी बेटी बेपर्दा घूमे वो बाप दयूस।
جس کی بہن بے پردہ گھومے وہ بھائی دیوس، اور جس کی بہن اور جس کی بیوی بے پردہ گھومے وہ پتی دیوس۔ دیوس کس کو؟ دیوس کا معنی کبھی مولانا لوگوں نے بتایا؟ نہ بتایا ہو تو میں بتا دوں، بھڑوا، یہی صحیح لفظ ہے۔ جس کی بہن بے پردہ گھوم رہی ہے اور بھائی کو شرم نہیں آتی، اپنی بہن کو روکتا نہیں ہے، وہ بھائی بھڑوا۔ جس کی بیٹی بے پردہ جاتی ہے وہ باپ بھڑوا۔ جس کی بیوی بے پردہ گھومتی ہے وہ شوہر بھڑوا۔ تو بھڑوا جانتے ہو کس کو کہتے ہیں؟ یہ بھی بتا دوں، آج یہ بھی بتاؤں گا۔ جس کو سننا ہو سنے، جس کو نہیں سننا ہو جائے، بلانا ہو بلاؤ، نہیں بلایا ہو تو اتنا محتاج نہیں ہوں میں۔ بھڑوا کس کو کہتے ہیں؟ جس نے اپنی ماں، بہن، بیٹی کو طوائفوں کے چکلے پر بٹھا دیا ہو، جن سے غلط کام کرواتا ہو اور وہ کمائی کھاتا ہو، اس کو کہتے ہیں بھڑوا۔ اس کو کہتے ہیں عربی میں دیوس۔ مولانا ننگا کر دیا آپ نے، کیا بول دیا آپ؟ یہی چیز تھی۔ مستقبل کی باتیں بتائے گا، پہلی چیز کم بولے گا، دوسری چیز مستقبل کی باتیں بتائے گا۔ آپ نے مستقبل کی، فیوچر کی باتیں بتائی نا۔ ایک ایسا زمانہ آ جائے گا کہ دیواروں سے گانے کی آواز نکلے گی۔ اب دیواریں سے تو چھوڑو، موبائل سے نکل رہی ہیں، جیب سے نکل رہی ہیں۔ بھول گیا موبائل بند کرنا آدمی ہے اور نماز پڑھ رہا ہے، اور جب نماز پڑھنا شروع کیا اچانک کسی نے کال کیا، اس میں گانا آ رہا ہے نماز میں بھی، اور بیچارے کو مسئلہ معلوم نہیں، بجنے دے رہا ہے، نماز پڑھ رہا بجنے دے رہا ہے۔ اللہ کے بندے، جیب سے نکال، موبائل کو آف کر، پھر جیب میں رکھ۔ پورا گانا کیوں نمازی کو سنا رہا؟ کہیں امام صاحب نے سن لیا وہ بھی بہک جائیں گے۔ اب مولانا جرجیس مسجد میں ہیں، کسی کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ میں فلاں گاڑی سے آ رہا ہوں، جس کو کال لگا رہا ہوں اس کے موبائل میں گانا لگا ہوا ہے۔ مسجد میں بیٹھ کر بھی جرجیس صاحب کو پورا گانا سننا پڑ رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جب تک آپ فون اٹھائیں گے نہیں، آپ سے بات ہوگی نہیں۔ یہ حالات ہے، یہ حالات۔ اور ایک لڑکا ہماری تقریر ریکارڈ کر رہا تھا، آیا کہیں سے، جنگل میں گیا اور بات کر رہا تھا۔ میں گزر رہا تھا تقریر کے لیے، اسٹیج پہ لاتے وقت پاکڑ کی بات بتا رہا ہوں میں، اس پہ لوگوں نے کہا چلیے آپ کا نمبر آ گیا، یہی 1 بجے کا ٹائم تھا، لوگ لے کے گئے، وہ جنگل میں موبائل پہ باتیں کر رہا ہے، اور بات کرتے کرتے فون پہ کیسے، اب سمجھ میں تو آ ہی گیا کہ کس سے بات کر رہا ہے بھائی، موبائل۔ اب وہ سمجھ رہا ہے میں لڑکی کو چوم رہا ہوں، گدھے تو پلاسٹک کے ڈبے کو چوم رہا ہے۔ کیسا شیطان ہمارے خیالوں میں بیٹھا ہوا ہے، وہ سمجھ رہا ہم لڑکی کو چوم رہا ہے، لڑکی کو نہیں تو اس موبائل کو چوم رہا ہے جس کو بھنگی بھی چھوتا ہے، جس کو گندے ہاتھوں سے بھی چھوا جاتا ہے، لیکن تصور میں بیٹھا۔ جب میری تقریر شروع ہو گئی جلدی سے آیا اور موبائل اس نے کھول کے میری تقریر بھرنا شروع کر دی، اس میں ریکارڈ کرنے لگا۔ 1 گھنٹہ ہو گیا مجھے بولتے بولتے، 1 گھنٹے بعد اس کا فون آ گیا، اور میرے ٹیبل پر موبائل رکھا ہوا تھا، میں تقریر کر رہا تھا، اس کا فون آ گیا، اور فون پہ اس پہ جب گانا بجنے لگا، جیسی میں کہہ رہا ہوں اللہ کے نبی نے فرمایا، اور ادھر گانا بجنا، تیری آنکھیں جھکی جھکی۔ میں نے کہا یہ کیا ہوا؟ تیری آنکھیں جھکی جھکی۔ میں نے کہا یہ کیا، کہاں سے آواز؟ دیکھا تو موبائل، میں نے کہا یہ کیا بج رہا؟ وہ لڑکا ایسے ہی بیٹھا ہوا تھا، جلدی سے اس نے موبائل اٹھایا اور لے کے بھاگا۔ میں نے کہا بیٹا اتنی رات میں کس کا فون آ سکتا ہے، میں اچھی طریقے سے جانتا ہوں کہ جلسوں میں یہ میلے سب سے بڑے نقصان دہ ہیں۔ کمیٹی والوں یاد رکھو، جلسہ کراؤ منع نہیں ہے، لیکن یہ میلوں کا جو انتظام کرتے ہو نا، یہ سب سے بڑی بھول کرتے ہو یار۔ سب سے بڑا جلسوں میں دینی کام میں رکاوٹ یہ میلے ہیں، اس میں جو عورتوں کی جو بے پردگی ہوتی ہے اور اس میں جو عیاریاں اور مکاریاں ہوتی ہیں، اس کا اندازہ آپ نہیں لگا سکتے۔ ہمارے نبی تو وہ تھے جو دینی محفل میں بھی آپ صحابہ سے بیعت لے رہے ہیں، شرک نہیں کرو گے، چوری نہیں کرو گے، زنا نہیں کرو گے، شراب نہیں پیو گے، صحابہ ہاتھ میں ہاتھ ملا رہے ہیں۔ ایک عورت پردے کے اندر سے ہاتھ بڑھاتی ہے
اے اللہ کے نبی میں بھی آپ کا ہاتھ چھونا چاہتی ہوں، بیعت کرنا چاہتی ہوں، چوری نہیں کروں گی، شرک نہیں کروں گی، زنا نہیں کروں گی، شراب نہیں پیوں گی۔ آپ نے پیچھے سے پردے کے اندر سے ہاتھ آتے ہوئے دیکھا تو آپ نے نگاہیں پھیر لی اور فرمایا خاتون بی بی ہاتھ اندر کر لے، محمد رسول اللہ کسی اجنبی کسی پرائی عورت کا چہرہ تو دور اس کی ہاتھ کی ہتھیلیوں کو بھی دیکھنا گوارا نہیں کرتے۔ اگر بیعت میں ہاتھ چھونا جائز ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان عورتوں سے بھی ہاتھ ملاتے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیعت کرتے، لیکن نبی اکرم نے دینی جلسوں میں دینی محفلوں میں آنے والی عورتوں کے بھی ہاتھ اندر نہیں آنے دیے، کہا بی بی ہاتھ اندر کر لے۔ ہماری مجال تو دیکھو کہ ہم دینی جلسوں میں آ رہے ہیں اور ہماری عورتیں چوڑیاں خرید رہی ہیں، ہماری لڑکیاں جلیبیاں خرید رہی ہیں، اور وہاں لڑکوں کی بھی بھیڑ لگی ہوئی ہے، بالکل ایسا لگتا ہے جیسے کتیا کے پیچھے 10 کتے لگے ہوں۔ یہ جملہ بولنے کا حق ہے مجھے، بولوں گا میں، پھر وہی بات بلانا ہو تو بلاؤ، میری تقریر پسند نہ ہو تو آپ اپنے گھر میں خوش، ہم اپنے گھر میں خوش۔ میرے بھائیوں یہی حال ہوتا ہے جلسوں کے اندر بھی۔ اللہ کے نبی تو کسی عورت کا ہاتھ بھی دیکھنا گوارا نہ کریں، اور تم جلسوں میں دکانیں لگوا کر مرد اور عورتوں کو، لڑکے اور لڑکیوں کو آوارہ گھومنے کے لیے آزاد کر دو۔ جلسے والوں تم مدرسے کے نام پہ چندہ بھی کرو اور مدرسوں میں دینی تعلیم بھی پڑھاؤ، اور اس کے بعد میں اپنے جلسوں میں میلے کا انتظام کر کے بے پردگی کا بھی کرواؤ۔ یہ کہاں سے جائز ہے؟ خوش رہے رحمان بھی اور راضی رہے شیطان بھی، نہ ہم اللہ کو ناراض کر سکتے نہ شیطان کو، یہ دونوں چیزیں نہیں چل سکتی ہیں۔ اس میان میں تلوار رہے گی یا نہیں رہے گی؟ میرے بھائیوں رات ہوگا تو دن نہیں، دن ہوگا تو رات نہیں، ایسی چیز اللہ کو برداشت نہیں ہے کہ راضی رہو رحمان بھی اور خوش رہے شیطان بھی۔ یا تو آپ کو اللہ کو خوش رکھنا ہے یا شیطان کے راستے پہ چل کے اللہ کو ناراض کرنا ہے، دونوں کو خوش رکھ کر چلنے کی کوشش مت کرو، ورنہ آپ برباد ہو جاؤ گے، تباہ ہو جاؤ گے۔ دو چیزیں بتا دی اللہ کے نبی نے، فرمایا اے مستقبل کی باتیں بھی بتائی، کم بولے گا، دوسری چیز مستقبل کی باتیں بتائے گا، تیسری چیز گیانی، وہ بہت گیانی ہوگا، علم والا ہوگا۔ اللہ کے نبی ان پڑھ تھے، آپ نے کسی سے پڑھا نہیں تھا، ان پڑھ تھے اس لیے کہ آپ کو کسی نے پڑھایا نہیں تھا، لیکن آپ سے بڑا کوئی عالم نہیں تھا اس لیے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے پڑھایا تھا۔ دیکھیے آپ امی تھے، ان پڑھ اس لیے کہ دنیا میں کسی نے آپ کو پڑھایا نہیں تھا، لیکن آپ سے بڑا کوئی عالم نہیں تھا کیونکہ اللہ نے آپ کو پڑھایا تھا۔ سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَى، یہ اللہ نے کہا نا، ہم آپ کو ایسا پڑھائیں گے کہ آپ بھولیں گے نہیں۔ کس نے کہا؟ اللہ نے۔ کس سے؟ نبی سے۔ تو کس نے پڑھایا نبی کو؟ اللہ نے، اور اللہ جس کو پڑھائے اس سے بڑا کوئی عالم ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ تو آپ گیانی بھی تھے اس لیے کہ اللہ نے آپ کو پڑھایا۔ تیسری چیز شروطو گیانی، چوتھی چیز کیا ہے؟ شروطو گیانی، یہ علم نبی کو سن کر ہوگا، یعنی اللہ جبرائیل کو بھیجے گا اور جبرائیل سے اللہ کے نبی کو علم ملے گا۔ اللہ جبرائیل کو بتاتا تھا اور جبرائیل ہمارے نبی کو بتاتے تھے، تو سن کر علم حاصل ہوگا۔ تو چار چیزیں، کم بولے گا، فیوچر کی باتیں بتائے گا، گیانی بہت بڑا عالم ہوگا، اور چوتھی چیز شروط گیانی، یہ علم سن کر حاصل ہوگا۔ پانچویں چیز پراکرمی، بہت بڑا بہادر ہوگا۔ نبی اکرم سے بڑا کوئی بہادر نہیں تھا۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں جب جنگ ہوتی تھی اور تیروں کی برسات ہوتی تھی تو ہم اللہ کے نبی کو دیکھتے تھے کہ اللہ کے نبی جتنی زیادہ تیروں کی بارش ہوتی تھی اتنا ہی زیادہ سینہ تان کر آپ جنگ کے بیچ میں کھڑے ہو جایا کرتے تھے۔ ہم لوگ تیروں سے بچنے کے لیے محمد رسول اللہ کے پیچھے کھڑے ہو جایا کرتے تھے، آپ آگے بڑھ جایا کرتے تھے اور نبی اکرم کے پیچھے ہم چھپ جایا کرتے تھے۔ میرے بھائیوں ذرا اندازہ لگاؤ، اتنے بڑے بہادر، اتنے بڑے بہادر۔ رات میں ایک مرتبہ دشمن نے شبخون مارا بستی میں، صحابہ کرام اپنے گھروں میں دپک گئے، کوئی باہر نہیں نکلا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا گھوڑا اٹھایا اور دوڑتے ہوئے آگے گئے اور سارے دشمنوں کو بھگا دیا۔
صحابہ کرام کو پتا چلا کہ اللہ کے نبی گھر سے نکل گئے. سوچا میرے نبی کو کوئی نقصان نہ پہنچائے. اب صحابہ کرام اپنے گھروں سے نکل رہے ہیں کہ نبی کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے. کیا دیکھتے ہیں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں لم تراؤ, ڈرو نہیں, جاؤ اپنے گھروں میں سو جاؤ, آرام کرو. محمد اکیلے سارے دشمنوں کو بھگا کر چلے آئے ہیں, میں نے اکیلے سارے دشمنوں کو کھدیڑ دیا ہے. یہ تھی محمد رسول اللہ کی بہادری. آپ نے بہادری دکھائی. چھٹی چیز دانی, وہ بہت زیادہ خیرات کرنے والا ہوگا. اللہ کے نبی کے پاس جو کچھ آتا تھا آپ اپنے پاس کچھ نہیں رکھتے تھے. انتقال سے 3 دن پہلے اچانک آپ کا ہاتھ تکیے کے نیچے چلا گیا تو دیکھا سونے کا ایک ٹکڑا ہے. آپ نے فرمایا عائشہ یہ کیا ہے؟ فرمایا سونا ہے, وقت بے وقت کام آئے گا. اللہ نہ کرے اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو اس سونے کو بیچ کر آپ کا کفن دفن کی تیاری کر لی جائے گی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں عائشہ اس سونے کے ٹکڑے پر تمہیں اتنا بھروسہ ہے اور جو سب کچھ دینے والا ہے اس ذات پر تمہیں بھروسہ نہیں ہے. اگر یہ سونے کا ٹکڑا میرے گھر میں رہ گیا اور میری روح نکل گئی تو میں کل قیامت کے دن اللہ کو کیا جواب دوں گا. آپ نے فوراً اس سونے کے ٹکڑے کو غریبوں اور مسکینوں میں خرچ کرا دیا ہے. جب اللہ کے نبی اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں, انتقال ہوتا ہے, دن بھر لوگ آتے گئے دیکھتے گئے, آپ کو تقریباً 36 گھنٹے تک دفنایا نہیں گیا کیونکہ لوگوں کا تانتا لگا ہوا تھا, آنے جانے کا تانتا لگا ہوا تھا. دن بھر لوگ آتے گئے دیکھتے گئے. اس زمانے میں موبائل کا زمانہ نہیں تھا, اس لیے میرے بھائیوں لوگوں کو جیسے جیسے پتہ چلتا گیا آتے گئے. دوسرے گاؤں کے لوگ آئے, رات کے اندھیرے میں پہنچے. حضرت عائشہ صدیقہ سے کہنے لگے امی عائشہ ہم رات کے اندھیرے میں آئے ہیں, ہمیں جناب محمد رسول اللہ کا چہرہ دیکھنا ہے. بیٹھو ادھر بیٹھو. اتنا بڑا نیک آدمی ہے, تھوڑا سا وہ ہے, کوئی بات نہیں بیٹھ جاؤ. سنو بعد میں ملا لیجیے گا, سمجھے گا ہی نہیں. دیکھو بیچارہ دماغ سے پاگل ہے پھر بھی اتنا بیٹھا ہے, اس کو معلوم ابھی تک شانتی سے بیٹھا تھا. بڑے بڑے عقل مند لوگ اڑ کے بھاگ رہے ہیں. سیکھو اس بیچارے سے. میرے بھائیوں تصور کرو آپ, اللہ کے نبی نے کیا کہا, حضرت عائشہ نبی کا چہرہ دکھاؤ. ہمیں دیر سے خبر ملی, ہم آئے, کہا دیکھ لو چہرہ دیکھا جا رہا تو دکھائی نہیں دے رہا ہے. ہم عائشہ سے کہنے لگے چراغ تو جلا دو, روشنی تو کرو کہ ہم نبی کا چہرہ دیکھ لیں. حضرت عائشہ نے کہا کہاں سے چراغ جلاؤں, تمہارے سردار نے تمہارے نبی نے محمد رسول اللہ نے میرے گھر میں اتنا تیل بھی تو نہیں چھوڑا ہے کہ جو تیل جلا کر میں چراغ جلا کر تمہیں چہرہ دکھا سکے. پوری دنیا کو روشن کرنے والا سورج جب رخصت ہوتا ہے تو اس کے گھر میں اتنا اندھیرا ہے کہ اس کے گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں. حضرت عائشہ نے پڑوس میں جا کر ادھار لیا, چراغ جلایا, تب چہرہ دکھایا. ادھار لیا, آریتن تیل لیا, تب جا کر چہرہ دکھایا گیا. اتنے دانی تھے کہ آپ نے اپنے گھر میں کچھ نہیں چھوڑا. 6 چیزیں. 7ویں چیز کرتگیہ, احسان کرنے والا ہوگا لیکن احسان جتائے گا نہیں. اللہ کے رسول نے لوگوں پر بہت احسان کیا لیکن کبھی جتایا نہیں. آج ایک ٹائم کا کھانا اگر اپنے گھر پہ کھلا دیا آپ نے تو اب 5 مہینے کے بعد مولانا پہچانا, ہاں وہ ہمارے گھر پہ جو آئے تھے ہم نے کھانا کھلایا تھا, وہ ایلش مچھلی یاد ہے, جھینگا, ہاں ماشاء اللہ, ہاں مولانا صاحب وہ ہمارے بغل میں ایک گاؤں ہے وہاں کے لوگ آئے تھے, ایک پروگرام مانگ رہے تھے, آپ ایک پروگرام دے دیجئے. پروگرام مانگ رہا ہے, احسان جتا کر کے ہم وہی ہیں, ہم نے آپ کو وہ کھانا کھلایا تھا, وہ مچھلی اپنی گاڑی سے لے گئے تھے. یہ تمام چیزیں آپ جتائیں گے. محمد رسول اللہ نے احسان کیا ہے لیکن کبھی احسان جتایا نہیں. کرتگیہ کہتے ہیں اس کو جو احسان تو کرے لیکن کبھی احسان جتائے نہیں. آپ نے کبھی نہیں جتایا. اتنی گالی دی عبداللہ ابن ابی ابن سلول نے, نبی کو گالی دی, ذلیل تک کہا, بلکہ ازل تک کہا, سب سے بڑا ذلیل. آپ نے کچھ نہیں. حضرت عائشہ نبی کی بیوی پر تہمت تک لگائی, زنا کی, آپ برداشت کرتے ہیں. لیکن جب وہ اس کا انتقال ہو گیا تو اس کا بیٹا آیا,
اے اللہ کے نبی اگر آپ چادر دے دیں گے, قمیض دے دیں گے, میں اپنے باپ کو پہنا دوں کفن کی جگہ پر, شاید جب تک اس کے جسم پر یہ قمیض رہے اللہ تعالیٰ میرے باپ کے عذاب پہ کمی کر دے. اللہ کے نبی نے چادر اتار کر اس کو دے دی. حضرت عمر کہنے لگے اللہ کے نبی اس منافق کو چادر کیوں دے رہے جو زندگی بھر امی عائشہ کو گالی دیتا رہا اور آپ کو گالی دیتا رہا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں عمر اگر میری چادر میں پہننے سے, کفن کی جگہ پر چادر پہننے سے اگر اللہ اس کے عذاب میں کمی کر دے تو میرا کیا بگڑ جائے گا, میری رحمت میں کون سی کمی آ جائے گی, میرا کیا نقصان ہو جائے گا. لوگوں نے کہا جو چادر دے سکتا ہے نبی وہ تیرے باپ کا جنازہ بھی پڑھا سکتا ہے. اگر نبی نے تیرے باپ کا جنازہ پڑھا دیا تو اللہ تیرے باپ کو بخش دے گا. جاؤ نبی سے گزارش کرو. عبداللہ ابن ابی کا بیٹا آیا کہنے لگا اللہ کے نبی اگر میرے باپ کا جنازہ پڑھا دیں تو آپ کا کیا بگڑ جائے گا. آپ کھڑے ہو گئے اور اس کے باپ کا جنازہ پڑھانے کے لیے آگے بڑھ گئے. حضرت عمر نے پیچھے سے کھینچ لیا, اے اللہ کے نبی میں اس کا جنازہ نہیں پڑھانے دوں گا جو زندگی بھر آپ کو گالی دیتا رہا, آپ کی بیوی کو تانے مارتا رہا. فرمایا عمر مجھے چھوڑ دو, اگر میرے دعائیں مغفرت کرنے سے اللہ اس کے باپ کے عذاب میں کمی کر دے, اس کو بخش دے تو میرا کیا بگڑ جائے گا, میری رحمت میں کون سی کمی آ جائے گی. حضرت عمر نے چھوڑ دیا. اللہ کے نبی اللہ اکبر کہنے والے ہیں, ابھی شروع نہیں کیا. آپ کھڑے ہو گئے اس کے جنازے کے سامنے. اللہ تعالیٰ نے آسمان سے جبریل کو بھیج دیا. جبریل نے بتایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے حکم دیا ہے اگر 70 مرتبہ بھی آپ اس کا جنازہ پڑھیں گے, اس کے لیے دعائیں مغفرت کریں گے, پھر بھی اللہ قبول نہیں کرے گا. یہ آپ کو اور آپ کی بیوی کو ستاتا رہا ہے, اللہ نے جہنم اس کے مقدر میں کر دیا ہے. آپ بھی دعا کریں گے تو اللہ آپ کی دعا قبول نہیں کرے گا. آپ ہٹ گئے. آپ نے عبداللہ ابن ابی کے بیٹے سے کہا میں تو تیار تھا لیکن اللہ نے جبریل کو بھیج کر مجھے منع کر دیا ہے. اے عبداللہ ابن ابی کے بیٹے میرا قصور نہیں ہے, میں تو تیرے باپ کا جنازہ پڑھانے کے لیے تیار, لیکن اللہ نے منع کر دیا. 70 مرتبہ بھی پڑھاؤں گا تو اللہ قبول نہیں کرے گا. اگر مجھے معلوم ہو جائے 75 مرتبہ پڑھاؤں تو قبول کر لے گا تو میں 75 مرتبہ بھی تمہارے باپ کا جنازہ پڑھا دیتا. لیکن اللہ نے کہا چاہے کتنا پڑھاؤ دعا کرو لیکن ہم قبول نہیں کریں گے, ہم آپ کے دشمن کو معاف نہیں کریں گے. اس لیے ہم ہٹ گئے, اللہ کے رسول ہٹ گئے, احسان نہیں جتایا. اتنی گالیاں دیں تو آپ احسان کرتے تھے لیکن جتاتے نہیں تھے کہ میں نے یہ کیا, میں نے یہ کیا, میں نے یہ کیا. کبھی آپ نے احسان نہیں جتایا. اور 8ویں خوبی کیا بتائی, دیالو کرپالو, بہت بڑا دیالو ہوگا, کرپالو ہوگا, دیا اس کے اندر ہوگی. دیا کی مثال تو ابھی ہم نے دی ہے. آپ نے اپنے دشمن اور اپنی بیٹی زینب کے قاتل حبار ابن اسود تک کو معاف کر دیا. جاؤ اور عرب کے جس دن آپ مکے میں داخل ہوئے آپ نے عام اعلان کر دیا لا تثریب علیکم اليوم, آج کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا. اذهبوا انتم الطلقاء, اے مکے والو جاؤ تم سب آزاد ہو, آج تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا. آپ نے عام معافی کا اعلان کر دیا. تو آپ دیالو بھی تھے, کرپالو کرپا کرنے والے بھی تھے. میرے بھائیوں یہ میں نے 2.25 گھنٹے کی تقریر میں آپ کے سامنے اتنی باتیں رکھی ہیں اور پوری تقریر میں نے وید اور رامائن اور قرآن کی روشنی میں آپ کو صحیح اسلام سمجھانے کی کوشش کی ہے اور یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ یہ محمد رسول اللہ سب کے نبی ہیں, اسلام سب کا دین ہے, قرآن سب کی کتاب ہے. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہماری یہ تقریر لوگوں میں جاگرکتا پیدا کرے گی اور سمجھنے کے لیے لوگوں کو مجبور کرے گی. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہم جمیع مسلمانوں پر رحم فرما, ہمارے ہندو بھائیوں کو بھی ستیہ مارگ پر چلنے کی پریرنا دے, ان کو بھی ست بدھی پردان فرما, ان کو بھی وید اور رامائن قرآن و حدیث سب پڑھنے کی توفیق دے تاکہ وہ سمجھ سکیں کہ اصلی اسلام کیا ہے, اصلی نبی کون ہے اور آخری پیغمبر کون ہے. اس لیے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمارے غیر مسلم بھائیوں کو بھی ست بدھی پردان فرما, عقل سلیم عطا فرما, ان کو بھی پریرنا دے, توفیق دے کہ وہ اسلام کی سچائی کو سمجھ جائیں اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ اسلام پہ رکھنا, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا.
دعوانا وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔